अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं अनम हयात। आप देख रहे हैं डॉक्टर नदीम आसिफ चौधरी ऑफिशियल चैनल। आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें ताकि हर नई से नई वीडियो आप बआसानी देख सकें। बहुत शुक्रिया। जी बिल्कुल, ब्राइट फोर्सेस सेंटर ऑफ एजुकेशन चुहंग में यौम इकबाल के हवाले से एक तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें बच्चों और स्टाफ ने अल्लामा इकबाल के शेर पढ़े। उसके अलावा मिली नगमे, अल्लामा इकबाल के मौजू पर तकारीर और अल्लामा इकबाल की तसानीफ़ के नाम बताए गए। इस हवाले से अल्लामा इकबाल के मौजू पर जो बच्चों को लेक्चर दिया गया वो कुछ इस तरह से है। शायर मशरक़ डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल 9 नवंबर 1877 को सियालकोट में शेख नूर मोहम्मद के घर पैदा हुए। माँ बाप ने नाम मोहम्मद इकबाल रखा। इकबाल ने बरसगीर पाक व हिंद के मुसलमानों को ख्वाब गफलत से बेदार करने में जो कलीदी किरदार अदा किया उसे कभी भुलाया नहीं जा सकता। उन्होंने पाकिस्तान का ख्वाब देखा था जिसको शर्मिंदा ताबीर कायद आज़म ने किया। अल्लामा इकबाल के फ़लसफ़े और नज़रियात का ही समर था कि हमें एक आज़ाद वतन नसीब हुआ। बिलाशुबा उनकी शायरी लाजवाल है और बाहसियत शायर आलमी शोहरत रखते हैं। आज भी दुनिया भर में उनके चाहने वालों की बड़ी तादाद मौजूद है। इकबाल दरअसल ऐसे लाफानी फ़लसफ़े, किरदार और फ़लसफ़े नज़रियात का नाम है। हमें इस अजीम शायर के अफ़कार पर प्रचार करना चाहिए और ये सिर्फ महज उनकी बरसी या सालगिरह के मौके पर ही नहीं करना चाहिए, बल्कि हर लम्हा उन्हें अपने पेश नज़र रखना चाहिए और उनको प्रवान चढ़ाना चाहिए। बिलाशुबा मुल्क कौम इकबाल के नज़रियात और अफ़कार पर अमल पैरा होकर ही तरक्की की मिराज को पहुँच सकती है। गर्ज उनकी आफाकी फ़िक्र की पैरवी में ही हमारी फलाह बहबूद पोशीदा है। बिलाशुक अल्लामा इकबाल पाक हिंद की एक ऐसी तारीख साज और अहद साज शख्सियत है जिन्होंने ना सिर्फ हिंदुस्तान के मुसलमानों के लिए अलग रियासत का नज़रिया मुतारफ़ किया, बल्कि अपनी शायरी में जदीद नज़रियात, साइंस और आलमी फ़िक्र की उस अमकानी क़ुव्वत को बयान किया जिसके महवर पर इंसानियत और आफाकियत ज़माना अव्वल से गर्दिश करती चली आ रही है। इकबाल नई दुनिया की तमीर की दावत दो वजूहात से देते हैं। कलाम इकबाल का पेशतर हिस्सा ऐसा है जिसमें बराह रास्त इंसानों से खिताब है या इंसानों की तर्जमानी है। इंसान दोस्ती, एहतराम आदमियत और अज़मत इंसानी की तायीद व तफसीर कलाम इकबाल की एक नुमाया खसूसियत है। हकीकत भी यही है कि कलाम इकबाल में खासी मिक़दार में ऐसे अशार हैं जिनका मौजू इंसान और आलम इंसानियत है। वो एक बैनुल अक़वामी दानिश्वर और मुफ़क्किर थे, लिहाजा वो हमारी तरीक़ के सबसे बड़े और शायर थे जिन्होंने शौरी तौर पर आफाकियत को अपना मुतमई नज़र बनाया। कुरानियत तसव्वुर और तौहीद से अलग करना उनकी जो इकबाल की दोस्ती है और इकबाल की जो इंसान दोस्ती है, नज़रिया तौहीद ही मुश्किल तौर पर इंसान को खौफ से निजात दिलाता है और मज़लूम में ज़ालिम से आंखें चार करने का हौसला भी देता है। 21वीं सदी शायद माजी की सदियों में ज़्यादा हसास सदी है कि हज़रत इंसान तबाही के दाने पर खड़ा है। जहाँ एक तरफ तो दुनिया ग्लोबल विलेज बन चुकी है, तो वहीं मज़हब और अक़ीदे को एक हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है। मादियत की दौड़ में रूहानियत को कुचला जा चुका है, अकायद में मुकालमा ख़त्म हो चुका है, जबकि हर फसाद के बहाने तलाश किए जा रहे हैं। ऐसे में अल्लामा इकबाल के अफ़कार की अहमियत बढ़ जाती है कि जिन्हें फैलाकर अमन व आतिशी की फ़ज़ा कायम की जा सकती है। इकबाल ने मुसलमानों को अलग पहचान के साथ सर उठाने की तहरीक दी। उन्होंने ये भी बावर करवाया कि ये कौम गुलाम हो ही नहीं सकती, इसलिए तमाम मुसलमान यकजा होकर अपनी पहचान के लिए जालिम के सामने सीना सुपर हो जाएं तो आधे से ज़्यादा मसाइल तो ऐसे ही हल हो जाएंगे। डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल 20वीं सदी के एक मरूफ शायर, मुसन्निफ़, कानून दान, सियासतदान, मुस्लिम, सूफ़ी और तहरीक पाकिस्तान की अहम शख्सियात में से एक थे। उर्दू और फ़ारसी में शायरी करते थे और यही उनकी बुनियादी वजह शोहरत है। शायरी में बुनियादी रुझान तसव्वुर अहयाए उम्मत की इस्लाम की तरफ था। इकबाल किसी एक दौर का शायर नहीं है, उसने तमाम ज़मानों को अपने अफ़कार के ज़रिए मोहित किया है। इकबाल की तमाम खसूसियात और फ़िक्र, इकबाल की तमाम जहतें दरअसल कुरान अज़ीम की रहनुमाई में तश्कील पाती हैं। इकबाल के नज़दीक कौम की अज़मत रफ्ता की बहाली कुरान मजीद और हामले कुरान मजीद यानी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ रुजू करने से मुमकिन है। इंसान के लिए रशद व हदायत के लिए यही दो मंबे हैं, इनसे ग्रेज़ करके दीन मिलता है ना दुनिया। इकबाल रहमतुल्लाह अलैह मुसलमानों से जिद्दत किरदार का तालब है और इसलिए वाज़ेह तौर पर ऐलान करता है कि कुरानी तालीमात पर अमल पैरा हुए बगैर ये मकसद हासिल नहीं किया जा सके। इकबाल को दौर जदीद का सूफ़ी समझा जाता है। बासियत सियासतदान उनका सबसे नुमाया कारनामा नज़रिया पाकिस्तान की तश्कील है, जो उन्होंने 1930 में इलाहाबाद में मुस्लिम लीग के सालाना इजलास की सदारत करते हुए पेश किया था। यही नज़रिया बाद में पाकिस्तान के क़याम की बुनियाद बना। इसी वजह से अल्लामा इकबाल को पाकिस्तान का नज़रियाती बाप समझा जाता है। गो कि उन्होंने इस मुल्क में के नए क़याम के लिए अपनी आंखों से तो नहीं देख पाए, लेकिन उन्होंने पाकिस्तान के कौमी शायर की हैसियत से हासिल किया और मुफ़क्किर पाकिस्तान का ख़िताब हासिल किया। मज़ीद आपने देखना है बच्चों ने, टीचर्स ने क्या क्या बयान किया, क्या अशार पढ़े और क्या मैसेज दिया। जी, कोई ज़ब्त दे ना जलाल दे, मुझे सिर्फ़ इतना कमाल दे। कोई ज़ब्त दे ना जलाल दे, मुझे सिर्फ़ इतना कमाल दे। मैं बेकसों की सदा बनूं, ज़माना मेरी मिसाल दे। मुझे अपनी राह पे डाल दे कि ज़माना मेरी मिसाल दे।
تیری رحمتوں کا نزول ہو، مجھے محنتوں کا صلہ ملے، مجھے مال و زر کی ہوس نہ ہو، مجھے تو بس رزق حلال دے۔ میرے ذہن میں تیری فکر ہو، میری سانس میں تیرا ذکر ہو، تیرا خوف میری نجات ہو، سبھی خوف دل سے نکال دے۔ تیری بارگاہ میں اے خدا میری روز و شب ہے یہی دعا، تیری بارگاہ میں اے خدا میری روز و شب ہے یہی دعا، تو رحیم ہے تو کریم ہے، مجھے مشکلوں سے نکال دے۔ دل میں خدا کا ہونا لازم ہے اقبال، دل میں خدا کا ہونا لازم ہے اقبال، سجدوں میں پڑے رہنے سے جنت نہیں ملتی۔ ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز۔ دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے۔ نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشتے ویراں سے، نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشتے ویراں سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بہت زرخیز ہے ساقی۔ شاہین ہے پرواز ہے کام تیرا، تو شاہین ہے پرواز ہے کام تیرا، تیرے سامنے آسماں اور بھی ہیں۔ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیداور پیدا۔ عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے۔ باد مخالف سے نہ گھبرا اے عقاب، باد مخالف سے نہ گھبرا اے عقاب، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے۔ غیرت ہے بڑی چیز جہان تگ و دو میں، غیرت ہے بڑی چیز جہان تگ و دو میں، پہناتی ہے درویش کو تاج سردارا، ملے گا منزل مقصود کا اسی کو سراغ، ملے گا منزل مقصود کا اسی کو سراغ، اندھیری شب میں ہے چیتے کی آنکھ جس کا چراغ، وہ فریب خوردہ شاہی کے پلا ہو کرگسوں میں، وہ فریب خوردہ شاہی کے پلا ہو کرگسوں میں، اسے کیا خبر کہ کیا ہے راہ و رسم شہبازی، اپنے کردار پر ڈال کر پردہ اقبال، اپنے کردار پر ڈال کر پردہ اقبال، ہر شخص کہہ رہا ہے کہ زمانہ خراب ہے، خیرہ نہ کر سکا مجھے جلوہ دانش فرنگ، خیرہ نہ کر سکا مجھے جلوہ دانش فرنگ، سرما ہے میری آنکھ کا خاک مدینہ و نجف، تیری رحمتوں پہ ہے منحصر میرے ہر عمل کی قبولیت، تیری رحمتوں پہ ہے منحصر میرے ہر عمل کی قبولیت، نہ مجھے سلیقہ التجا نہ مجھے شعور نماز ہے۔ لب پہ آتی ہے دعا بن کے تابت نہ میری زندگی شمع کی صورت خدایا میری، بے خوف ہیں پاک ہیں سچے ہیں ہم پاکستانی بچے ہیں، ہم اپنے وطن کے شہدا ہیں، ہم اپنے وطن کے شہدا ہیں، بلبل ہے چمن کے شہدا ہے، بلبل ہے چمن کے شہدا ہے، یہ جھنڈا سبز ہمارا ہے، من باٹا چاند ستارہ ہے، یہ جھنڈا سبز ہمارا ہے، من باٹا چاند ستارہ ہے، ہم اپنے وطن کی اولاد ہیں، ہم اپنے وطن کی اولاد ہیں، ہم اب غیروں سے آزاد ہیں، ہم اب غیروں سے آزاد ہیں، ہم بے خوف ہیں پاک ہیں سچے ہیں، ہم پاکستانی بچے ہیں، جو قوم کی اصلی دولت ہے، ہم پاکستان کی شوکت ہے، جو قوم کی اصلی دولت ہے، ہم پاکستان کی شوکت ہے، ہم ظلم مٹانے والے ہیں، ہم ظلموں کے رکھوالے ہیں، ہم ظلم مٹانے والے ہیں، ہم ظلموں کے رکھوالے ہیں، بے خوف ہیں پاک ہیں سچے ہیں، ہم پاکستانی بچے ہیں۔ السلام علیکم، میں آج آپ سے ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کی تمام تصانیف شیئر کروں گا۔
کلیات اقبال، علم القصاد، اسرار خودی، رموز بے خودی، پیام مشرق، زمور عجم، جوید نامہ، مسافر اقوام شرق، بانگ ذرا، بال جبریل، ضرب کلیم، ارمغان حجاز اور 2 انگریزی تصانیف۔ محبت مجھے ان جوانوں سے ہے، محبت مجھے ان جوانوں سے ہے، ستاروں پہ جو ڈالتے ہیں کمند۔ کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ مٹا دے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہیے، مٹا دے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہیے، کہ خاک میں مل کر ہی دانہ گل و گلزار ہوتا ہے۔ اپنی ملت پہ قیاس اقوام مغرب سے نہ کر، اپنی ملت پہ قیاس اقوام مغرب سے نہ کر، خاص ہے ترکیب قوم رسول ہاشمی۔ عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، نظر آتی ہے ان کو اپنی منزل آسمانوں میں۔ یا رب دل مسلم کو وہ زندہ تمنا دے، یا رب دل مسلم کو وہ زندہ تمنا دے، جو قلب کو گرما دے، جو روح کو تڑپا دے۔ جاؤ مہر تابا سے جا کر کہہ دو کہ اپنی کرنوں کے گن کر رکھے، جاؤ مہر تابا سے جا کر کہہ دو کہ اپنی کرنوں کو گن کے رکھے۔ میں اپنے صحرا کے ذرے ذرے کو خود چمکنا سکھا رہا ہوں۔ تودی ٹوٹا بلند اتنا ٹیال تدیر سے پہلے، تودی ٹوٹا بلند اتنا ٹیال تدیر سے پہلے، ترا بندے تے تجھ پوچھے بتا تے لجاتے ہیں۔ خونے جگر دے کے نکھاریں گے، خونے جگر دے کے نکھاریں گے، رخے برگے گلاب ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے۔ لائے ہیں طوفان سے کشتی نکال کر، لائے ہیں طوفان سے کشتی نکال کر، اس ملک کو رکھنا میرے بچوں سنبھال کر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ برائٹ فورسز سے میں ہوں نور فاطمہ۔ علامہ محمد اقبال کو دور جدید کا صوفی سمجھا جاتا ہے۔ بحیثیت سیاستدان ان کا سب سے نمایاں کارنامہ نظریہ پاکستان کی تشکیل ہے، جو انہوں نے 1930 میں الہ آباد میں مسلم لیگ کے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے پیش کیا تھا۔ یہی نظریہ بعد میں پاکستان کے قیام کی بنیاد بنا۔ اسی وجہ سے آپ کو مفکر پاکستان اور پاکستان کا نظریاتی باپ سمجھا جاتا ہے۔ آپ نے اپنی شاعری اور فلسفانہ نظریات کے ذریعے مغربی تہذیب پر پوری قوت سے ضرب لگائی۔ علامہ محمد اقبال نے وطنی قومیت اور قوم پرستی پر بھی ضرب لگائی اور مسلمانوں میں اتفاق و اتحاد پیدا کرنے پر زور دیا۔ علامہ محمد اقبال نے مسلمانوں میں وحدت ملی کا شعور بیدار کیا۔ علامہ محمد اقبال کے لیے اسلام ہی مسلمانوں کی زندگی ہے۔ انہوں نے فرمایا، اسلامی تصور ہمارا وہ ابدی گھر یا وطن ہے جس میں ہم زندگی بسر کرتے ہیں۔ جو نسبت انگلستان کو انگریزوں اور جرمنی کو جرمنوں سے ہے، وہ اسلام کو مسلمانوں سے ہے۔ اسلام تمام نوع انسانی کے حقوق کا احترام کرتا ہے۔ اس دین میں اسود و احمر، عرب و عجم اور بندہ و آقا کی تمیز کچھ حکم نہیں رکھتی۔ اللہ تعالیٰ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی لحد پہ کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے اور ان کے افکار پر تمام مسلمانوں کو چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔